आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो कमली वाले आका मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो ख़ातमुन नबिय्यीन हैं, जो ख़ातमुल मुरसलीन हैं, कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। अस्सलामु अलैकुम, मेरा नाम है मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल। आज जो वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ वो बहुत ही प्यारा अमल है, क्योंकि हाल ही में हमने ये सेशन शुरू किया था कि अगर आपके कोई ऐसे आजमूदा वज़ाइफ हैं जो आपके लिए बहुत कारआमद साबित हुए हों या आपको उनसे फ़ायदा हासिल हुआ हो, तो आप हमसे मैसेंजर पर अपने वो वज़ाइफ शेयर कर सकते हैं। और बहुत से हमारे सब्सक्राइबर ने हमारे साथ वज़ाइफ शेयर किए। उनमें से एक वजीफ़ा जो आज का वजीफ़ा है, जो आपने ताले पर करना है, वो मैं आपसे जिक्र करूंगी इंशाअल्लाह ताला। आपने इसको मुकम्मल तौर पर गौर से सुनना है, क्योंकि हमारे उन सब्सक्राइबर भाई का जिनका नाम रिजवान है, जो कि हैदराबाद के रहने वाले हैं, उन्होंने कहा कि पिछले साल उन्होंने ये अमल किया था और इस यकीन से किया था कि इंशाअल्लाह ताला इस अमल की बरकत से अल्लाह करीम उनके नसीब का बंद ताला खोल देंगे। वो कहते हैं, मैं माली मुश्किलात का शिकार था, मेरे माल में बरकत नहीं थी, कुछ भी मैं कमाता था तो उसमें बरकत ख़त्म हो गई थी। तो वो कहते हैं कि मैंने इस नीयत से ये अमल किया कि अल्लाह करीम मेरे इस अमल की बरकत से इंशाअल्लाह ताला मेरे माल में बरकत देंगे, मेरे घर से तंगदस्ती दूर हो जाएगी। तो इंशाअल्लाह ताला आपका हर नामुमकिन मुमकिन बन जाएगा। अल्लाह करीम आप पर करम नवाजियाँ फरमाएंगे। और उनका कहना है कि आज अल्हम्दुलिल्लाह साल हो गया है और अल्लाह करीम ने उन पर इतनी करम नवाजियाँ फरमाई हैं कि उनके पास हर चीज़ है। अल्लाह करीम ने घर, बैंक बैलेंस, गाड़ी, सब कुछ वो अता फरमाया जो अल्लाह करीम से वो मांगा करते थे। तो इंशाअल्लाह ताला आपने गौर और तवज्जो से सुनना है। इंशाअल्लाह मुकम्मल तरीक़ा कार जो भाई ने जिक्र किया है, इंशाअल्लाह वो आपसे जिक्र करेंगे और आप इस पर अमल कीजिए। अल्लाह करीम आप पर मेहरबान होंगे। आप भी ज़रूर इस पर अमल करें। वीडियो ज़िक्र करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या आप मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। और अगर आप मज़ीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको ज़रूर प्रेस कर दें, ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। वो अमल सूरतुल कौसर के हवाले से, सूरतुल कौसर के हवाले से हम पहले भी बहुत से वज़ाइफ जिक्र कर चुके हैं। वाक़तन सूरतुल कौसर बड़ी ही बरकत वाली सूरह है। बहुत ही दफ़ा हमने खुद भी आजमाया, हमारी टीम ने आजमाया कि कभी कभी ऐसा होता है कि ऑफिस में कोई खाना आता है और बंदे ज़्यादा हो जाते हैं, कभी कोई आ भी गया, कोई गेस्ट भी आ गया और खाना जो है वो थोड़ा सा था, लेकिन हमने ये आजमाया कि हमने चुपके से 3 मरतबा, 5 मरतबा, 7 मरतबा सूरतुल कौसर को पढ़कर उस पर फूंक दिया, तो वही खाना हम सब ने खा भी लिया और उसमें से बच भी गया। ये हमारा खुद का आजमूदा है। तो मैंने इसलिए ये आपसे शेयर करी हूँ कि उन भाई ने जब जिक्र किया तो मुझे पूरा यकीन है सूरतुल कौसर पर कि इंशाल्लाह अगर कोई बंदा ये अमल करता है या कोई बहन मेरी ये अमल करेगी तो अल्लाह करीम उनके घर में बरकत ही बरकत नाजिल फरमाएंगे। तो उनका कहना था कि एक ताला उन्होंने लिया, उन बुजुर्ग के बतलाने के मुताबिक उन्होंने एक ताला लिया। ताले पर उन्होंने अव्वल आखिर दरूद शरीफ पढ़ने के साथ 121 मरतबा सूरतुल कौसर पढ़ी। सूरतुल कौसर को उन्होंने मुकम्मल पढ़ा बिस्मिल्लाह समेत, क्योंकि बाज़ जब हम वज़ाइफ ज़िक्र कर देते हैं तो फिर आप कमेंट सेक्शन में पूछ रहे होते हैं कि बिस्मिल्लाह समेत पढ़ना है, और औकात कार भी आप पूछ रहे होते हैं। तो इसका कोई वक्त भी मुकर्रर नहीं है, कोई इसका जो है वो ऐसा नहीं है कि किसी ख़ास वक्त में ही आपने बैठ कर करना है, किसी भी वक्त में आप बैठ कर सकते हैं। और कोशिश करें ताला नया ले लें। अगर नया नहीं है तो जो आपके घर में ऐसा ताला जो जो आप इस्तेमाल नहीं करते हैं तो आपने वो लेना है, लेकिन ऐसा हो कि उसकी चाबी आपके पास मौजूद हो, तो आपने वो ले लेना है। उस पर अव्वल आखिर दरूद शरीफ पढ़ लेना है। दरूद शरीफ पढ़ने के बाद 121 मरतबा आपने सूरतुल कौसर पढ़ लेनी है। सूरतुल कौसर पढ़कर आपने उसको कहीं पर भी रख देना है, लटका लेना है, जैसा आपको मुनासिब लगे आपने उसको कर लेना है। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह करीम के हुक्म से अल्लाह ताला आपके घर में बरकतें नाजिल फरमाएंगे उन भाई की तरह। इंशाअल्लाह अल्लाह करीम आपको कर्ज़ों की दलदल से, आसूदगी से निकाल कर राहत में ले आएंगे और आपको खुशहाली वाली ज़िंदगी देंगे इंशाअल्लाह। और ये अमल वो कहते हैं मैंने जारी रखा, और मैंने जब ताले पर पढ़ लिया तो उसके अलावा भी मेरा मामूल यही था
کہ میں روزانہ 11 مرتبہ 21 مرتبہ یا 41 مرتبہ سورۃ الکوثر پڑھ کر پورے گھر پر پھونک بھی دیا کرتا تھا، اور یہ بھی ان بزرگ نے ہی ان کو بتلایا تھا کہ سورۃ الکوثر جو ہے اس کو کبھی بھی مت چھوڑنا، ہمیشہ اس پر اختیار کر لو۔ اللہ کریم تمہارے جو ہے وہ کام میں بھی برکت دیں گے، تمہارے روزی میں برکت دیں گے، تمہاری تنخواہ ہے تو اس میں برکت دیں گے۔ تو جو بھی تنخواہ دار بندہ ہے، کاروباری بندہ ہے، عام حالات والا بندہ ہے، مزدور بندہ ہے، دہاڑی دار بندہ ہے، یا جو بھی امیر ترین بندہ ہے، وہ کس کو چاہت نہیں ہوتی ہے کہ اس کے مال میں برکت ہو، تو کوئی بھی اس عمل کو کر سکتا ہے۔ اور اس کے علاوہ آپ ڈیلی جتنا آپ مستقل جس پر رہ سکیں، 11 مرتبہ 21 مرتبہ کے روزانہ آپ پڑھ کر گھر پر پھونک سکیں، روزانہ آپ نے وہ بھی پھونکنا ہے، اور یہ تالے والا عمل بھی آپ نے کر لینا ہے۔ انشاءاللہ تعالی اللہ تعالیٰ آپ کی تمام پریشانیوں کو ختم فرمائیں گے، آپ کے گھر سے بے برکتی ختم ہوگی، اور اللہ کریم آپ کو ہر چیز وہ عطا فرمائیں گے جو آپ اللہ سے طلب کریں گے۔ جیسے کہ آج کل بڑھتی ہوئی مہنگائی ہے، اس نے ہر انسان کا جینا دوبھر کر دیا ہے۔ روز بروز مہنگائی جو ہے وہ بڑھتی ہی چلی جا رہی ہے۔ عام انسان کا گزر بسر کرنا تو بے حد مشکل ہو گیا ہے۔ اس کے حوالے سے شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ کے ایک شاگرد فرماتے ہیں کہ میں نے کبھی بھی ان کو 30 سال میں ان کے ساتھ رہا، لیکن کبھی بھی میں نے ان کو مہنگائی پر یا کبھی بھی میں ان کو حکومت کے آنے جانے پر میں نے ان کو تذکرہ کرتے نہیں سنا، بلکہ ہمیشہ وہ اللہ کی یاد میں، اللہ کے ذکر میں مشغول رہتے تھے۔ ہمیں بھی یہ چاہیے، جو بھی ہمارے معاملات ہیں، جو بھی حالات ہیں، جو ملک کے حالات ہیں، جو بھی معاملات گزر رہے ہیں، ہمیں اس سے توجہ ہٹا کر خود پر توجہ کر لینی چاہیے، اپنے آپ کو اعمال کے ساتھ جوڑ لینا چاہیے، کیونکہ اللہ کریم ہر انسان کے ساتھ جو معاملات ہیں اس کے اعمال کے مطابق اس پر مسلط کر دیے جاتے ہیں۔ اگر کوئی حالات مشکل دور پر چل رہے ہیں تو اس پہ بھی ہمارے اعمالوں کا اثر ہے، اس وجہ سے ہم پر مشکل دور چل رہا ہے۔ تو آپ نے چاہتے ہیں، خوشحالی چاہتے ہیں، تنگ دستی سے چھٹکارا چاہتے ہیں، مشکلات سے چھٹکارا چاہتے ہیں، ناممکن چیزوں کو ممکن بنانا چاہتے ہیں، پریشانیوں سے نجات چاہتے ہیں، تو آپ کو چاہیے کہ اپنے اعمال میں درستگی لانا شروع کر دیں، کیونکہ رونے سے، پیٹنے سے، چلانے سے کوئی فائدہ حاصل نہیں ہوگا جب تک ہم اللہ کے آگے اپنی کارگزاری پیش نہ کر دیں، جب تک ہم اللہ سے نہ جڑ جائیں۔ تو ہمیں آج سے عہد کرنا ہے کہ ہم نے جو بھی حالات ہیں، مہنگائی ہے، جو بھی مشکل حالات چل رہے ہیں، لیکن ہم نے خود کو درست کرنے کی کوشش کرنی ہے۔ ایک روایت میں یہ بھی آتا ہے کہ حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام روزانہ کا نرخ نامہ لے کر نازل ہوتے ہیں۔ اللہ کریم نے اللہ تعالیٰ ان کو فرما دیتے ہیں کہ آج یہ چیز کا یہ ریٹ رہے گا، اور وہ تمام نرخ نامے انسانوں کے اعمال کے ذریعہ سے اللہ کریم مسلط فرماتے ہیں ہم پر، اللہ کریم بھیجتے ہیں۔ تو ہمیں چاہیے، اگر ہم چاہتے ہیں اپنے رزق کی تنگی کا رونا ہم روتے ہیں، یا ہم چاہتے ہیں کہ برکت ختم ہو گئی ہے، وہ برکت ہمارے دوبارہ سے آ جائے، تو ہمیں ان چیزوں پر نوٹ کرنا پڑے گا کہ وہ کون سے اعمال تھے جو پہلے اکابرین یا پہلے جو سلف صالحین تھے یا پہلے جو لوگ تھے وہ کرتے تھے، اور ان کے عمروں میں برکت تھی، ان کی زندگیوں میں برکت تھی، ان کی روزیوں میں برکت تھی، تو وہ اعمال ہم اپنی زندگی میں لائیں۔ تو میں اپنے ہر سننے والے سے سب سے پہلے تو یہ ریکویسٹ کروں گی کہ جو یہ بھائی ہیں رضوان، انہوں نے یہ بھی ذکر کیا کہ وہ 5 جگانہ نماز کا بھی اہتمام کرتے ہیں، تو آپ نے سب سے پہلے نماز 5 جگانہ کا اہتمام کرنا ہے، 5 وقت کی نماز پڑھیں، اپنی بیویوں سے کہیں، اپنی بچیوں سے کہیں، اپنی اولادوں سے کہیں کہ گھر میں نماز کا جو ایک دور ہے وہ قائم ہونا چاہیے، نماز جو ہے اس کو لازمی ہو جانا چاہیے۔ ہر انسان کو یہ کوشش کرنی چاہیے کہ اس کے جو گھر کا ماحول ہے وہ اس طرح سے ہو کہ جیسے ہی اذان ہو تو ہر کسی کو فکر ہو کہ ہم نے نماز پڑھنی ہے۔ تو انشاءاللہ آپ کے گھروں میں برکت کا سلسلہ شروع ہو جائے گا۔ اور پھر اس کے بعد ان کا کہنا ہے کہ میں نے یہ عمل جو ہے وہ کسی بزرگ سے سنا تھا، ان بزرگ نے ان سے کہا کہ تم یہ عمل کر کے گھر میں رکھو، انشاءاللہ گھر سے برکت کبھی ختم نہیں ہوگی۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں، اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔